अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवला यालमूना, क्या वो नहीं जानते, क्या ये लोग नहीं जानते, यानी जो ऐसी बातें करते हैं तो वो ये नहीं जानते कि अन्नल्लाह, कि बेशक अल्लाह ताला यालमु, वो जानता है, मा युसिरुना, जो वो छुपाते हैं, व मा, और जो वो युलिनून, ज़ाहिर करते हैं। ये पीछे वाली ही बात हो रही है कि ये जो लोग कहते थे कि अल्लाह ताला के पास जाके हमारी तुम्हारी इन बातों को जो कि तुम अपनी किताबों वाली उनको बता देते हो तो ये दलाइल के तौर पे हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेंगे, उसी के बारे में कहा जा रहा है कि तुम्हारी अंदर बाहर की भेद वाली चीज़ें भी और ज़ाहिर चीज़ें भी, हर चीज़ तो वो जानता है, उसके पास तो तमाम चीज़ों का इल्म है उस रब के पास, तो क्या वो ये नहीं जान सकेगा मुसलमानों के बगैर बताए। वमिनहुम, और उनमें से उम्मीयूना, अनपढ़ भी हैं, ला यालमून, जो कि नहीं जानते किताब को, यानी उन यहूदियों में से तो अनपढ़ भी लोग हैं जो किताब के बारे में कुछ जानते ही नहीं हैं, यानी तौरात के बारे में कुछ इल्म ही नहीं है उनको, इल्ला, सिवाय अमानी या ख्वाहिशात के, यानी कि वो ख्वाहिशात जो उन्होंने खुश फहमियाँ पाल रखी हैं अपने अंदर। व इन हम, और अगरचे वो, इल्ला यज़ुन्नून, और यहाँ पे अगरचे, वैसे बाद जगहों पे व इन का तर्जमा अगरचे आता है, यहाँ पे और नहीं है वो, क्योंकि इन का तर्जमा यहाँ पे नहीं आएगा, क्योंकि अगले ही कलमे में इल्ला आ रहा है। जब इल्ला अगले कलमे में आता है तो इनका तर्जमा नहीं कर देते हैं। व इन हम, और नहीं है वो, इल्ला, मगर, यज़ुन्नून, गुमान करते हैं। अच्छा, इस इनका तर्जमा और नहीं है वो, जैसे कि आप सुन रहे हैं, और नहीं है वो मगर गुमान करते हैं, तो इससे मुराद ये होता है कि यानी कि और कुछ भी नहीं है। वइन हम, और कुछ भी नहीं है सिवाय गुमान करने के, यानी कि और कुछ भी नहीं है, सिर्फ गुमान करते हैं। वो गुमान का मतलब वहम पाल रखे हैं उन्होंने, अपनी तरफ से गुमान पाल रखे हैं उन्होंने। जैसे कि पीछे लिखा है ना कि ख्वाहिशात हैं उनके, इल्ला, मगर ख्वाहिशात हैं, यानी कि दिली आरजुएँ उन्होंने पाल रखी हैं अपने अंदर, दिल में जो है खुश फहमियाँ और आरजुएँ। अमानिया का मतलब ख्वाहिशात या आरजुएँ होता है, जो कि उन्होंने अपने दिल में खुश फहमी के तौर पे पाल रखी थी उन उलमा के कहने से। तो ये कहा गया कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि कुछ भी नहीं है सिवाय गुमान के, जो उन्होंने अपनी तरफ से यानी गुमान बांध रखे हैं, वहम बांध रखे हैं। फ़वैल, उन पस हिलाकत है, लिल्लाज़ीना, उन लोगों के लिए जो यक्तुबूना, लिखते हैं, किताब को बियदीहिम, अपने हाथों के साथ। पहले तो अल्लाह ताला ने उन पे हिलाकत भेजी, जो किताब को यानी तहरीफ़ करके लिखते हैं, तौरात को जैसे कि अल्लाह ने लिखा उससे बदल के लिखते हैं। सुम्मा यक़ूलूना, फिर वो कहते हैं, हाज़ा मिन इंदिल्लाहि, ये अल्लाह ताला की तरफ से है, लियश्तरू, ताकि वो बेचें, बिही, उसको, समनन कलीला, थोड़ी कीमत में, समन कीमत, कलीलन, थोड़ी। फ़वैलुन, पस हिलाकत है, लहुम, उनके लिए, मिम्मा, उससे जो ये मिन मा था जिसको मिम्मा इदगाम करके बनाया गया, उससे जो मिम्मा का तर्जुमा है, कतबत, जो कमाया, कमाई की, आइदिहिम, उनके हाथों ने, ववैलुन, और हिलाकत है, लहुम, उनके लिए, मिम्मा, उससे वो जो कि यकसिबून, वो कमाते हैं। अब इसका बामुहावरा तर्जमा सुन लें। लिहाजा तबाही है उन लोगों की जो अपने हाथों से किताब लिखते हैं, फिर कहते हैं, यानी लोगों से कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है, ताकि उसके ज़रिए थोड़ी सी आमदनी यानी कमा लें, यानी कमाई कर लें। बस तबाही है उन लोगों पर उस तहरीर की वजह से भी जो उनके हाथों ने लिखी, और तबाही है उन पर उस आमदनी की वजह से भी जो वो कमाते हैं। अच्छा, लियश्तरू का तर्जमा जैसे कि मैंने करवाया कि बेचा, यहाँ पे मैंने करवाया कि बेचते हैं वो उसको थोड़ी कीमत में, या बेचा उन्होंने उसको थोड़ी कीमत में। तो आपने देखा होगा, पीछे भी हमने पढ़ा, तो कहीं कहीं जगह पे हम इसका तर्जमा जो है वो ख़रीदते करते हैं, और वो ये जो होता है ना अरबी में, ख़रीदारी और बेचने के लिए एक ही कलिमा इस्तेमाल जो हो रहा है, उसकी पहचान ये होगी, अगर लियश्तरो जैसे इसमें आया है तो अगले ही कलमे में अगर जारा, बाजार, ये वर्ड होता है बा का, जिसका तर्जमा साथ होता है, तो ये अगले ही कलमा में अगर बाजारा आ रहा हो तो उसका तर्जमा बेचना करते हैं, और अगर बाजारा अगले कलिमा में ना आ रहा हो तो फिर ख़रीदना तर्जमा होता है, लेकिन वर्ड एक ही रहता है अरबिक में, सिर्फ यही पहचान होती है इसकी। ठीक है, ये याद रखेंगे। यहाँ कुरान करीम ने तरतीब ये रखी है कि पहले उन यहूदी उलमा का जिक्र फरमाया जो तौरात में जानबूझकर रद्द बदल करते थे, फिर उन अनपढ़ यहूदियों का जिन्हें तौरात का इल्म तो था नहीं, मगर उन्हें मज़कूरा जो ऊपर है, यानी कि
ذکر کیا گئے ہیں ان میں سے جو علماء کا ذکر کیا تھا کہ جھوٹی باتیں اپنی طرف سے گھڑتے تھے، وہ لوگوں کو سکھاتے تھے، وہ لوگوں کو اور یعنی یہودیوں کو جھوٹی آرزوؤں میں مبتلا کر کے رکھتے تھے کہ سارے یہودی اللہ کے لاڈلے ہیں، وہ ہر صورت میں ہی جنت میں جائیں گے۔ ان کا سارا علم اسی قسم کے گمانوں پر مشتمل ہوتا تھا، جیسے کہ ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا اس کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا، چونکہ ان کے اس گمان کی بنیادی وجہ ان کے اپنے ہی جو علماء ہیں ان کی رد و بدل تھی، تحریفات تھی ان کی جو وہ کلام کے اندر کرتے تھے۔ تو اس آیت میں ان کی تباہی کا خاص طور پہ اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے۔ وقالو، اور وہ کہتے تھے، یعنی کہ وہی جو یہودی علماء تھے وہ دوسروں کو یہی سکھایا کرتے تھے، یہی کہتے تھے کہ لن تمسنا النار، ہرگز نہیں چھوئے گی ہم کو آگ، الا مگر ایامن، دنوں کی جمع ہے، یہ دن کی جمع، یوم کی جمع ایامن، معدودہ، معدودہ کا مطلب چند دن گنتی کے، یعنی کہ تعداد میں کم، تھوڑے سے دن ہوں گے، یعنی کہ معدودہ کا مطلب محدود سے دن، یعنی تھوڑے سے دن، عدد کیے ہوئے دن، چند دن گنتی کے ترجمہ اس کا ہم کریں گے۔ قل، کہہ دیجئے، اتخذتم، کیا تم نے پکڑا، کیا اتخذتم، تم نے پکڑا، تم نے لیا، عند اللہ، اللہ کے پاس سے، عہدن، کوئی عہد، یعنی ان کو پوچھو، ان سے کہو کہ کیا تم نے اللہ سے کوئی عہد پکڑا ہوا ہے، کوئی عہد لیا ہوا ہے، عہد کرنا، فلن، پس ہرگز نہیں، یخلف اللہ، ہرگز نہیں خلاف کرے گا وہ اللہ تعالیٰ، عہدہ، اپنا عہد، یعنی کہ تم نے کیا عہد اللہ تعالیٰ سے کوئی عہد ہی لیا ہوا کہ وہ اپنا عہد کے خلاف نہیں کرے گا جو اس کے پاس تم نے لیا ہوا ہے۔ ام تقولون، یا پھر تم کہتے ہو، اللہ، اللہ تعالیٰ پر، ما لا، وہ جو کہ نہیں، تعلمون، تم جانتے، یعنی ان سے کہو کہ تم یہ جو کہتے ہو کہ ہمیں آگ چند دن گنتی کے علاوہ بالکل نہیں چھوئے گی، اگر تھوڑی بہت سزا ہوگی بھی تو ذرا سے دن ہوگی، اس کے بعد ہم جنت میں ہی جائیں گے، تو ان سے کہو کہ کیا اللہ کے پاس سے کوئی پکا وعدہ لیا ہوا ہے جس کی وجہ سے وہ اپنا وعدہ خلاف نہیں کرے گا اور تمہاری بات مانے گا، یا تم اللہ پہ بہتان باندھتے ہو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ پہ ایسی بات کرتے ہو کہ تم خود بھی جو باتیں نہیں جانتے، جس کا تمہیں خود بھی پتہ نہیں ہے۔ تو اس کا بامحاورہ ترجمہ سن لیں، یہودیوں نے کہا ہے کہ ہمیں گنتی کے چند دنوں کے علاوہ آگ ہرگز نہیں چھوئے گی۔ آپ ان سے کہیے کہ کیا تم نے اللہ کی طرف سے کوئی عہد لے رکھا ہے جس کی بنا پر وہ اپنے عہد کے خلاف ورزی نہیں کر سکتا، یا تم اللہ کے ذریعے وہ بات لگا رہے ہو، اللہ کے ذمے وہ بات لگا رہے ہو کہ جس کا تمہیں کچھ پتہ نہیں ہے۔ بلا، جی ہاں، من کسبہ، جس نے بھی کمایا، سیئۃً، برائی کو، یعنی جس نے بھی بدی کمائی، احاطت، اور گھیر لیا، بھی، اس کو، یعنی اس شخص کو، خطیئاتہ، اس کی خطاؤں نے، اس کی برائیوں نے، اس کی بدیوں نے، فاولئک، بس وہی لوگ ہیں، اصحاب النار، آگ کے ساتھی، ہم، وہ بھی، فیہا، اس میں، خالدون، ہمیشہ رہیں گے۔ کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ بدی کے گھیرنے میں سے مطلب یہ ہے یہاں پہ کہ وہ کسی ایسے گناہ کا ارتکاب کر لیں کہ جس کے بعد کوئی نیک عمل ان کا کارآمد ہی نہ ہو، قابل قبول ہی نہ ہو، اور وہ عمل ایسا ہوتا ہے کہ جو کہ کفر یا شرک ہو، مطلب کفر یا شرک تک پہنچا دے، یا پھر صریحاً کفر یا شرک ہو۔ اس کا بامحاورہ ترجمہ بھی سن لیں، آگ تمہیں کیوں نہیں چھوئے گی، آگ تمہیں، یہ دونوں ورڈ بھی آپ بریکٹ میں لکھ لیں، کیوں نہیں تو لکھا ہی ہوا ہے، چھوئے گی کو ابھی آپ بریکٹ میں رکھ لیں۔ جو لوگ بھی بدی کماتے ہیں یا برائی کماتے ہیں، ان کی برائی انہیں گھیر لیتی ہے، تو ایسے لوگ ہی دوزخ کے رہنے والے ہیں، وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ اور وہ لوگ جو کہ ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے عمل بھی کیے، وہی لوگ ہیں آگ کے جنت کے ساتھی ہوں گے، ہم فیہا، وہ اس میں، خالدون، ہمیشہ رہیں گے۔ دیکھیں یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ صرف ایمان لانا ہی نہیں کافی ہوتا، ہم کافر تو کہہ رہے ہیں کہ ہم ایمان بھی نہ لائیں تو ہم جنت میں چلے جائیں گے، کیسی کیسی خوش فہمیاں انہوں نے پال رکھی ہیں، آج بھی یہی حال ہے کافروں کا۔ اور مسلمانوں کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے جنت کا ساتھی بنانے کے لیے کیا لکھا، صرف والذین آمنوا، اللہ تعالیٰ لکھ دیتا اگر ایمان لانا ہی صرف کافی ہوتا کہ ایمان لائے اور اس کے بعد پھر بس جنت میں چلے گئے، ان کے کسی عمل کا حساب نہیں لیا جائے گا، نہیں ایسا کچھ نہیں، بلکہ جہاں کہیں بھی آپ پڑھیں گے والذین آمنوا، ساتھ وعملوا الصالحات بھی پڑھیں گے کہ جنہوں نے، جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے عمل بھی کیے، یعنی اللہ کی رضا کے مطابق وہ رہے، اور پھر اس کے بعد پھر جنت کا وعدہ ہوتا ہے لکھا ہوا، یعنی اچھے عمل کرنا ضروری ہے ایمان لانے کے بعد، تو پھر وہی لوگ ہوں گے، اولئک، وہی لوگ ہوں گے ساتھی جنت کے، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔
तो इसका बा मुहावरा तर्जमा सुन लें। और जो लोग ईमान लाते हैं और नेक अमल करते हैं तो वो जन्नत के रहने वाले हैं, वो हमेशा उसी में रहेंगे। फिर वइज़ अखज़ना, और हमने लिया, और जब हमने लिया, वइज़ और जब, अखज़ना हमने लिया, मीसा का पक्का वादा, बनी इसराइल से ना किस चीज़ का वादा, ला ताबुदूना नहीं तुम इबादत करोगे, इल्लल्लाह अल्लाह ताला के सिवा, व बिल वालिदैन और वालिदैन के साथ, ihसानन अच्छा सलूक करोगे, वज़िल कुर्बा और रिश्तेदारों के साथ, वल यतामा और यतीमों के साथ, और मिस्किनों के साथ, और कहो तुम वक़ूलु लिन्नासि हुस्ना, और कहो तुम लोगों के लिए अच्छी बात, वाक़िमुस्सलात वातु ज़कात, और तुम नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो। सुम्मा तवल्लई तुम फिर जाते हो, इल्ला कलील मगर थोड़े ही रहते हो, मिनकुम तुम में से, वन तुम मोरिजून और तुम एराज करते हो। यानी वो वक्त याद करो जब हमने बनी इसराइल से पक्का अहद लिया था कि तुम अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत नहीं करोगे, और वालिदैन से अच्छा सलूक करोगे, और रिश्तेदारों से भी, और यतीमों और मस्कीनों से भी, और लोगों से अच्छी बात कहना, और नमाज कायम करना, और ज़कात देना। मगर फिर तुम में से थोड़े ही लोगों के सिवा बाकी सब के सब मुंह मोड़ लेते हैं या फिर जाते हैं। वइज़ और जब, अखज़ना हमने लिया, मीसाककुम पक्का वादा तुमसे, ला तस्फिकूना के तुम ना बहाना, दिमाअकुम खून अपनों का, यानी एक दूसरे का, वला तुखरिजूना और ना तुम निकालना, अनफुसकुम अपनी जानों को, मतलब ये कि अपने आदमियों को, अपने लोगों को, मिन दियारिकुम अपने ही शहर से, तुम फिर अकरर तुमने इकरार भी कर लिया, व अंतुम और तुम तशहदून गवाह भी होते हो, यानी खुद गवाह हो इस बात की। इसका बाब हमारा तर्जमा सुन लो। और याद करो, यानी याद करो को ब्रैकेट में हम लिख लेंगे अगर आपने लिखना है तो, वरना ये जहन में रखे कि ये अल्लाह ताला ये याद ही करवा रहा है यहाँ पे, जबकि लिखा तो नहीं हुआ, मगर मुराद यही है, याद करवा रहा है अल्लाह ताला कि जब हमने तुमसे पक्का वादा लिया था कि तुम एक दूसरे का खून नहीं बहाओगे और अपने आदमियों को अपने घरों से नहीं निकालोगे, फिर तुमने इकरार भी किया था और तुम खुद उसके गवाह भी हो। सुम्मा फिर तुम ही हो, हाउलाई वो वही हो, यानी तुम हाउलाई का तर्जमा दोनों का मिला के बनेगा कि तुम वही हो, तख्तुलूना के तुम कत्ल करते थे, अनफुसकुम अपने अपनों को, व तुखरिजूना और तुम निकालते थे, फरीकन एक ग्रोह एक फरीक, मिनकुम अपनों में से, मिन दियारिहिम अपने शहर से, यानी कि अपने लोगों को अपने घरों से, दियारिहिम शहर कह रही हूँ यहाँ, दियारिहिम का तर्जमा अपने घरों से होता है, अपने घरों से निकालते हुए एक गिरोह को, तज़ाहरूना तुम चढ़ाई करते हो, अलैहिम उन पर, बिल इसमी साथ गुनाह के, वल उद्वान और ज़्यादती के साथ, व इन यातुकुम अगर वो आते हैं तुम्हारे पास, व इन और अगर यातु वो आते हैं कुम तुम्हारे पास, उसारा कैदी बनकर, तुफादुहुम तुम फिदिया देते हो उनका, अगर वो तुम्हारे पास कैदी बनकर आते हैं तो तुम उनका फिदिया दे के उनको, यानी छुड़ाते हो, फिदिया देते हो, उससे मुराद फिदिया दे के छुड़ाना मुराद है। वहुआ मुहर्रमुन, यहाँ पे ये वाव जो है हालांकि तर्जमा करेंगे इसका, और हालांकि मुहर्रमुन हराम हुआ है, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, इखराजुहुम उनका निकालना ही, हालांकि हराम है तुम पर निकालना ही उनका। अफ़ा तुमिनूना क्या तुम ईमान लाते हो, क्या पस तुम ईमान लाते हो, बेबाज़िल किताबी किताब के बाज़ हिस्से पर, वतकफुरूना और इनकार करते हो, बेबाज़ बाज़ हिस्से का, यानी कुछ किताब को पे ईमान लाते हो और कुछ का इनकार करते हो। फमा जज़ाओ पस क्या जज़ा होगी, मन उस शख्स की, यह फालू जो करता है, ज़ालिका ये, यानी ये काम, मिनकुम तुम में से उस शख्स की क्या सज़ा होगी जो ऐसे काम करता है, इल्ला सिवाय खिज़युन रसवाई के, फ़िलहयात दुनिया दुनिया की ज़िंदगी में, वयोमा और जिस दिन, वयोम क़ियामा और क़यामत के दिन, युरद्दूना वो लौटाए जाएंगे, इला तरफ अशद्दी से ज़्यादा सख्त अज़ाबी अज़ाब की तरफ, और क़यामत के दिन वो ज़्यादा सख्त अज़ाब की तरफ लौटाए जाएंगे। वमल्लाहु और नहीं है अल्लाह ताला बेगाफिलिन बेखबर, अम्मा उनसे जो तामलून वो अमल करते हैं, उन्हें माँ से बेखबर नहीं है अल्लाह ताला जो कि वो अमल कर रहे हैं। अच्छा, इसका बामुहारा तर्जुमा सुनने के इसके बाद, तुम वही लोग हो कि अपने ही आदमियों को कत्ल करते हो, और अपनों ही में से कुछ लोगों को उनके घरों से निकाल बाहर करते हो, और उनके खिलाफ गुनाह और ज़्यादती का इर्तिकाब करके मदद करते हो, और अगर वो कैदी बनकर तुम्हारे पास आ जाते हैं, यानी कि दुश्मनों की तरफ से कैदी बन के तुम्हारे पास आ जाते हैं, तो तुम उनको फिदिया देकर छुड़ा लेते हो, हालांकि उनको निकालना ही तुम्हारे लिए हराम था, यानी घरों से निकालना ही हराम था। तो क्या तुम किताब के कुछ हिस्से पर तो ईमान रखते हो और कुछ का इनकार करते हो?
اب بتاؤ کہ جو شخص ایسا کام کرے اس کی سزا اس کے سوا کیا ہے کہ دنیا کی زندگی میں رسوائی ہو، اور قیامت کے دن ایسے لوگوں کو سخت ترین عذاب کی طرف بھیج دیا جائے گا، اور جو کچھ بھی تم عمل کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے غافل نہیں ہے۔ اچھا جی، اس کا پس منظر یہ ہے کہ مدینہ منورہ میں یہودیوں کے دو قبیلے آباد تھے، اور بنی قریظہ اور بنو نفیس دونوں طرف، دوسری طرف بہت سے بت پرست کے بھی دو قبیلے تھے، یعنی کہ ان کی طرح ہی وہ تھے اوس اور خزرج۔ قریظہ کی دوستی اوس قبیلے سے تھی، اور بنو نذیر کی دوستی خزرج سے۔ جب اوس اور خزرج میں لڑائی ہوئی تو قریظہ اوس کا ساتھ دیتے اور بنو نذیر خزرج کا ساتھ دیتے، یعنی اس خزرج کے قبیلے کا ساتھ دیتے۔ نتیجہ یہ ہے کہ یہودیوں کے دونوں قبیلے بالواسطہ ایک دوسرے کے مد مقابل آ جاتے، اور ان لڑائیوں میں جہاں اوس اور خزرج کے آدمی مارے جاتے، وہاں قریظہ اور نذیر کے یعنی بنو نذیر کے یہودی بھی قتل ہوتے، یا پھر اپنے گھروں سے نکلنے پر وہ مجبور ہو جاتے۔ اس طرح اگرچہ بنو قریظہ اور بنو نذیر دونوں قبیلے یہودی تھے، مگر وہ ایک دوسرے کے دشمنوں کی امداد کر کے آپس میں ایک دوسرے کے قتل اور خانہ بربادی میں حصہ دار ہوتے تھے۔ ہاں، اگر کوئی یہودی دشمن کے ہاتھوں قید ہو جاتا تو وہ سب مل کر اس کا فدیہ ادا کرتے اور اسے چھڑا لیتے، جس کی وجہ سے یہ بیان کرتے تھے کہ ہمیں تورات نے یہی حکم دیا ہے کہ اگر کوئی یہودی دشمن کی قید میں چلا جائے تو اسے چھڑائیں۔ قرآن کریم فرماتا ہے کہ جس تورات نے یہ حکم دیا ہے اسی نے تو یہ حکم دیا تھا کہ نہ تو ایک دوسرے کو قتل کرنا اور نہ ایک دوسرے کو گھروں سے یعنی کہ اپنے ہی گھروں سے نہ نکال دینا۔ ان احکام کو تو تم نے چھوڑ دیا اور صرف فدیہ کے حکم پر عمل کر لیا۔ اولئکا، وہی وہ لوگ ہیں، الذین وہی جنہوں نے خریدا الحیات زندگی دنیا بالآخرت آخرت کے بدلے۔ یہاں پہ با کا ترجمہ ساتھ نہیں کریں گے بلکہ بدلے کریں گے، آخرت کے بدلے۔ فلا، پس نہیں، یخفف، ہلکا کیا جائے گا، عنہم، ان سے، عذاب کو، اور ولا، اور نہ ہی ہم وہ ینصرون، مدد کیے جائیں گے۔ بامحاورہ ترجمہ اس کا یہ ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے خرید لیا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں اشترو کا ترجمہ خرید لیا، کیونکہ جو اگلا فقرہ ہے اس کے ساتھ والا ہی اس کے بیچ میں با نہیں آ رہا، اس وجہ سے یہاں پہ خریدنا یہاں پہ ترجمہ کیا گیا، آخرت کے بدلے خرید لیا ہے، لہٰذا نہ ان کے عذاب میں کوئی کمی ہوگی اور نہ ان کی مدد کی جائے گی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔